बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, ये अमल पहले भी अपने चैनल पर शेयर कर चुका हूँ। लहसन पर अल्लाह ताला के नामों का ये अमल है जो आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। आपकी तमाम परेशानियाँ ख़त्म होकर रह जाएंगी, ख़ास तौर पर माली परेशानियाँ आपकी ज़िंदगी से निकल जाएंगी। इस अमल से ज़िंदगी में कैसे इनकलाब आ सकता है, इस हवाले से आपको एक भाई की कारगुजारी भी सुनाऊंगा और इस अमल का मुकम्मल तरीका भी बताऊंगा। आपने वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। प्यारे भाई और मेरी बहनों, पहले तो इस भाई की कारगुजारी सुन लीजिए जिसने इस अमल को यकीन के साथ किया। ये भाई मैसेज में अपने बारे में यूँ लिखते हैं, इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे, अल्लाह पाक आपके साथ जुड़े हुए हर फर्द के दुख दर्द को दूर करे। मेरा आपके साथ ताल्लुक 3 साल पुराना है। 3 सालों से मैं सोशल मीडिया पर आपके चैनल इस्लामिक टीचर से जुड़ा हुआ हूँ। आपके चैनल की हर वीडियो अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स को शेयर भी करता हूँ। मेरा ताल्लुक आपके पड़ोसी मुल्क इंडिया से है, मगर हम 15 सालों से अमेरिका में ही आबाद हैं। इस्लामिक टीचर यहाँ आने के बाद मैं बहुत से गुनाहों में मुब्तला हो गया था, जिनके बारे में सोच कर ही मुझे अब खुद से घिन आती है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे इन गुनाहों से पनाह दी है और मुझे गुनाहों से छुटकारा हासिल हुआ है। इन गलीज गुनाहों में से सिर्फ चंद का तस्करा कर रहा हूँ कि जैसे लड़कियों के साथ दोस्ती करना, उनके साथ पूरी पूरी रात बाहर घूमते रहना, उनके साथ फिल्में देखना, नमाज के करीब भी ना जाना वगैरह। इस्लामिक टीचर, मगर मेरी ज़िंदगी में 2 ऐसे वाक़यात हुए कि जिनकी वजह से मेरी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदल कर रह गई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 5 वक्त का नमाजी हूँ और तहज्जुद गुजार हूँ। मेरी ज़िंदगी का पहला वाक़या जो मैंने अपनी आंखों से देखा, कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजलिस में एक सऊदी अरब के भाई की कैश एंड कैरी थी। उस भाई की शॉप मुकम्मल तौर पर जलकर राख बन चुकी थी। उनकी शॉप का कई रोज तक मीडिया पर भी चर्चा रहा। मैं अक्सर अपने घर के सामान की खरीदारी भी वहीं से करता था। इस वाक़े के बाद मेरा गुजर उस मार्केट से हुआ। ऐसे दिल में ख्याल आया कि ज़रा मुतासरा मार्केट को देखा जाए, क्योंकि आतिशज़दगी का बड़ा वाक़या था जिसमें 2 दिन तक आग पर काबू नहीं पाया जा सका और लोगों का लाखों का नुकसान हुआ। मैं उस मार्केट में पहुंचा और अंदर की सूरत हाल देखने लगा। मार्केट की हालत ये थी कि किसी भी दुकान का माल नहीं बचा था और पूरी मुतासरा मार्केट कोयले के ढेर का मंजर पेश कर रही थी और आग की शिद्दत इस दर्जे थी कि दुकानों के लोहे के गार्ड्स तक पिघल कर दोहरे हो चुके थे। लेकिन हैरान कुन बात जो मैंने वहां देखी वो ये कि जब मैं मुतासरा मार्केट देख कर बाहर निकलने लगा तो गोदाम के गेट के पास एक मंजर ने मेरे कदम रोक लिए। मंजर ये था कि लोहे का एक पाइप जमीन पर गड़ा हुआ था जिस पर धुएं और आग के असरात थे। उस पाइप पर लोहे के एक नट पर लकड़ी का एक लंबा और बालिश चौड़ा तख्ता लोहे के तार से बंधा हुआ था। इस तख्ते पर पीतल की पतरी से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। लकड़ी का ये तख्ता बिल्कुल सही सालिम था और उस पर आग के निशानात तो कुजा, आग का धुआं भी नजर नहीं आ रहा था। जबकि जिस पाइप पर यह तख्ता लटका हुआ था उसके बिल्कुल बराबर में एक लकड़ी की लोहे की बिल्ली हुक से दीवार में लगी हुई थी, जो कि अब जलकर कोयला बन चुकी थी। ये मंजर देखकर मैंने वहां खड़े एक मकामी आदमी से पूछा, क्या ये बिस्मिल्लाह का कतबा आग लगने के बाद लगाया गया? तो उसने जवाब दिया, नहीं, बल्कि ये तो बहुत अरसे से यहाँ लगा हुआ है और अल्लाह की कुदरत देखो, जब आग लगी थी तो उस वक्त ये यहीं था, मगर आग ने इसको नुकसान नहीं पहुंचाया। फिर वो शख्स कहने लगा, आप मेरे सामने मेरे फ्लैट की गैलरी की तरफ देखो। आग की शिद्दत की वजह से उस गैलरी का छज्जा गिर चुका है और लोहे की ग्रिल आग की शिद्दत की वजह से पिघल कर मुड़ चुकी है। बेशक अल्लाह ताला ने जहाँ कुरान मजीद की और उसकी आयत की बातनी हिफाजत फरमाई, इसी तरह बाज़ औक़ात ज़ाहिरी हिफाजत के मनाजिर भी हमारे ईमानों को ताज़ा करने के लिए अल्लाह ताला दिखा देते हैं। इस वाक़े से एक सबक ये जहन में आया कि जब अल्लाह ताला बिस्मिल्लाह लिखे हुए लकड़ी के तख्ते की हिफाजत फरमा सकते हैं
تو کیا جس کے دل میں اللہ کا نام ہو اور جس کی زبان پر اس کا ذکر ہو تو اللہ اس کی حفاظت نہیں فرمائیں گے؟ بے شک ضرور اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت اس سے بھی زیادہ فرمائیں گے، لیکن اصل بات اللہ تعالیٰ کو ہر وقت یاد رکھنے اور اس پر بھروسہ اور اعتماد کی ہے کہ رب الانسان تو ہر لمحہ اس کی حفاظت کے لیے تیار ہے، مگر انسان ہی اس کو بھلا بیٹھا ہے۔ اسلامک ٹیچر، اس دن اس واقعے کے بعد میرا دل تبدیل ہو کر رہ گیا۔ اسلامک ٹیچر، ان دنوں میرے کچھ مالی حالات بھی ٹھیک نہ تھے۔ انہی دنوں میں اسلامک ویڈیوز اور بیانات سننے لگا۔ آپ کا ایک درس سننے کو ملا جس میں آپ نے یہ عمل بتایا تھا کہ اگر انسان کے مالی حالات خراب ہوں تو لہسن پر 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں اور 3 مرتبہ یا قابضو یا باسطو پڑھ کر لہسن پر دم کریں اور پرس میں رکھ دیں، تو اللہ پاک اس عمل کی وجہ سے مالی حالات تبدیل کر دے گا۔ اسلامک ٹیچر، یہ دوسرا واقعہ تھا جس کا موضوع دیکھ کر میری زندگی مکمل طور پر بدل چکی تھی۔ الحمدللہ اس عمل کو جاری رکھا۔ اس عمل کی بدولت میری زندگی ایسی بدلی، مجھ پر دولت کی ایسی بارش شروع ہوئی کہ الحمدللہ آج میری ماہانہ سیلری $28,000 کے قریب ہے۔ اسلامک ٹیچر، یہ میری زندگی کے 2 واقعات ہیں جن کی وجہ سے میری زندگی ہی بدل گئی۔ مجھے اب اس گناہوں والی زندگی پر افسوس ہوتا ہے تو میں ہر وقت ان گناہوں والی زندگی سے توبہ کرتا رہتا ہوں۔ الحمدللہ جو وقت اللہ سے دور گزرتا تھا اب اس کی جگہ نماز، ذکر، تسبیح اور مصلی نے لے لی ہے، اور اب شکر ہے کہ اپنی زندگی کا ہر معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے۔ بس اللہ میرے سابقہ گناہ معاف فرما دے۔ اسلامک ٹیچر، آخر میں آپ کی خدمت میں سلام عرض ہے۔ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں کس طرح آپ کو دعائیں دوں اور کس طرح آپ کا شکریہ ادا کروں۔ اللہ پاک آپ کو نور سے بھر دیں، آمین ثم آمین۔ مجھے آپ کے ذریعے اللہ پاک کا تعلق نصیب ہوا ہے، میری زندگی بدل گئی ہے، اور اب قبر اور آخرت کی فکر، اس کی تیاری کی لگن پیدا ہو گئی ہے، اور میری زندگی کے دن رات بالکل بدل گئے ہیں۔ میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا ہوں۔ پیارے بھائیو اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نام میں اور اس عمل میں کیسی تاثیر ہے۔ یہ عمل بہت ہی لاجواب اور آسان عمل ہے، لہٰذا آپ نے اس کو ضرور کرنا ہے۔ اس کا مکمل طریقہ غور سے سن لیجئے۔ آپ نے ایک لہسن کا ٹکڑا لینا ہے اور سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ کوثر اور 3 مرتبہ یا قابضو یا باسطو پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے دوبارہ درود پاک پڑھ کر لہسن پر دم کر دینا ہے۔ اب اس لہسن کو آپ نے اپنے پرس میں رکھ دینا ہے۔ ہر 24 گھنٹے کے بعد اس عمل کو آپ نے دہرانا ہے۔ جیسے لہسن کا ٹکڑا پرانا ہو جائے تو لہسن کا نیا ٹکڑا لے لیجئے اور پہلے والے کو کسی پاک جگہ پر دفن کر دیں۔ اس عمل کی برکت سے آپ کے پاس پیسہ آئے گا اور کبھی ختم نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اس عمل کو چند ہی دنوں آپ کریں گے اور اس کے نتائج آپ کے سامنے ہوں گے انشاءاللہ۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔